अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल एक बार फिर प्रोग्राम गलत फहमियाँ लेकर हाजिर हैं। जिन्होंने पिछले 2 एपिसोड्स देखे हैं, पिछली 2 किस्तें देखी, उन्हें मालूम है कि उस प्रोग्राम में अमीर अहले सुन्नत क़िबला बानी दावत इस्लामी हज़रत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी साहब से बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस भी हुए थे और उस पर शानदार अंदाज में बड़ी नरमी के साथ आपने हमें जवाबात अता फरमाए। तो आज अमीर अहले सुन्नत के साथ साथ हाजी इमरान अत्तारी साहब भी हमारे साथ हैं, तो इंशाअल्लाह इन दोनों शख्सियात से हम सवालात करेंगे। हम आपको भी वेलकम करते हैं कि आप भी अगर कुछ सवालात करना चाहते हैं इस प्रोग्राम को देखिए और इसके कमेंट सेक्शन में जाकर आप सवालात कीजिए कि उन सवालात में से भी कुछ सवालात अगले प्रोग्राम्स में शामिल करें। पहला सवाल जो हमारे पास है थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है। दावत इस्लामी वाले, ये क्वेश्चन आया मेरे पास, अहले बैत का जिक्र उतना ज्यादा क्यों नहीं करते जितना सहाबा का जिक्र करते हैं? सहाबा और औलिया पर तो बहुत सारे आप कलाम भी बनाते हैं, पढ़ते भी हैं, मगर अहले बैत पर कलाम भी नहीं बनाते। ये गलत फहमी नहीं है, गलत फहमा है, वो तो जवाब दे। मुझे बचपन में इमाम हुसैन शहीद करबला का नाम लेना नहीं आता था, बच्चा था, ना समझता। उस वक्त अपनी जबान में उनका मैं नाम लेता था। मैं वो दोहराने में भी डर लगता मुझे कि किस तरह उनका नाम लेता था। वो लेता था मैं यूँ कहो कि अहले बैत की मोहब्बत हमारी घुट्टी के अंदर है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कि ज़माना हो गया, मेरे पता नहीं मुझे बोलना चाहिए कि नहीं, मेरी बड़ी बहन मरहूमा, और जब मेरी बेटी का रिश्ता कर रहे थे हम, तो बाज़ जगह सादात से भी रिश्ते आए या रिश्ता आया। मेरी बड़ी बहन ने कहा कि देखे सैयद को बेटी मत देना, फिर हम उसको सैयद है इसलिए बोल नहीं सकेंगे कि बाज़ औक़ात कुछ शक्कर-रंजियाँ भी होती है ना, तो यानी ऐसा अदब। तो हमारा अल्हम्दुलिल्लाह सैयदों के साथ और अहले बैत के साथ, आप मेरे रिसाले मेरी तहरीरात को उठाकर देख लें, बरसों से जो चल रही है, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मिलेगा उसमें, तो आलिहि अहले बैत, समझे। तो और फिर ये क्या, मेरे रिसाले हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु की 30 हिकायत, करामात इमाम हुसैन, करामात शेर खुदा, करबला का खूनी मंजर। तो इसके अलावा मतलब ये कि रहे मेरे कलाम, तो आपको पता है कि मैंने कितने कलाम अहले बैत अतहर की शान में अर्ज़ किए। तो अल्हम्दुलिल्लाह अहले बैत के तो शान में मैंने इतने बयान किए, मुझे याद पड़ता है मैं 3-3 घंटे खड़े बयान मैंने किए। अल्लाह बयान शहादत, सेहत थी और मजमा भी अल्हम्दुलिल्लाह, इज्तिमा कसीर। एक बार मैंने उस दौरान किसी की शहादत, हज़रत अली असगर रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत या किसी की शहादत का कोई बयान किया, तो उसमें किसी ने बताया कि एक नौजवान खड़ा हो गया था जोश में आकर कि जैसे दुश्मना ने अहले बैत को मार डालूं, काट डालूं। तो इतना मतलब मैंने जोश में आ गया था। किसने किया हज़रत अली असगर को शहीद, उसको मतलब कैफियत ये मैंने देखा नहीं, जब मजमा इज्तिमा कसीर होता था। आप लोगों ने हो सकता है अटेंड किए होंगे घांची पाड़े में। जी माशाअल्लाह। तो यूँ अल्हम्दुलिल्लाह बताऊँ, हम तो शुरू से ही अभी हमको यार वजाहतें क्यों करनी पड़ रही हैं, तो मैं यही सोच रहा हूँ। वरना तो मैं आपको बताऊँ तो लबी भाई, जनरली किसी को किसी इफ्तिताह या संगे बुनियाद के लिए बुलाया जाए ना, तो वो अपने साथ किसी दूसरे को भी शरीक पसंद नहीं करता। मगर दावत इस्लामी में मैं 91 में आया हूँ, और मैंने जब अमीर सुन्नत को किसी मस्जिद का इफ्तिताह करना है, किसी संगे बुनियाद रखना है, तो आपका एक अंदाज होता था कि 12 सैयद बच्चों को जमा किया जाए, मैं इनके जरिए करवाना। अच्छा, मेहमान खुसूसी आप जिसको आप एक टर्म है जो इस्तेमाल की संगे बुनियाद के लिए नॉर्मली बुलाया, लेकिन अब अमीर को बुलाया जा रहा, हमसे कहते हैं या सादातों को बुलाओ, ये सैयद के जरिए मैं कराऊंगा। अच्छा, खुद फैज़ान मौला मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये मसाजिद दावत इस्लामी के जरिए बनाई गई हैं, ऐलान हज़रत ने खुद फरमाया है। तो फैज़ान इमाम हुसैन, फैज़ान बीबी फातिमा और इस तरह की कई मसाजिद अल्हम्दुलिल्लाह बनी हुई है। फैज़ान अहले बैत तो हमारे मसाजिद के नाम भी रखे जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और ये खुद आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना सैयद शहजादों को जमा करके तो उनसे ओपनिंग करवाई। जी अल्हम्दुलिल्लाह, सहरा मदीना की ओपनिंग भी सैयदों से करवाई। मेडिकल के जब इशू आते हैं और बीमारियां बीमारियों पे दवाई महंगी, तो अमीर सुन्नत के बाकायदा ये बयानात मौजूद है कि सैयद और सादात को तो आप मतलब के फ्री में कर दें, और इनके नाना जान की मतलब के नज़र करम लें अपने ऊपर। अच्छा, ये भी फरमा दिया कि अगर सैयद के साथ किसी ने किया तो इनका लेना आप पर एहसान होगा, आपको इन पर एहसान नहीं कर रहे।
اب میرا سوال یہ ہے کہ آپ کو سیدوں سے محبت ہے, آپ کو اہل بیت سے محبت ہے, آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل سے محبت ہے, آپ دنیا میں اپنی محبت کو پروف کیسے کریں گے؟ اچھا, کیا ہر ایک کو پروف کرنے کی کیا ضرورت اور حاجت پیش آتی ہے؟ آپ نے اہل بیت کے ذکر کی تو بات کی, لیکن جو کلام کرنے والے کہتے ہیں کہ صحابہ کا ذکر بھی بہت کرتے ہیں, تو یہ مطلب کیوں کرتے ہیں؟ اصل وہ سوال اہل بیت اطہار کے بارے میں تھا. باقی اب صحابہ کرام کا جہاں تک تعلق ہے تو مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم یہ صحابی نہیں تھے, امام حسن امام حسین یہ بھی صحابی تھے, تو یوں یہ صحابہ کرام تو ہیں. اور اس کے علاوہ مطلب یہ ہے کہ ہم تو سارے صحابہ کا ذکر خیر کرتے ہیں. جب ان کا کوئی ٹاپک چلے گا تو پھر انشاءاللہ دیکھ لیجیے گا, ورنہ ویب سائٹ پر آپ دیکھ لیجیے صحابہ کرام کے تعلق سے. پھر میرے رسالے بھی موجود ہیں اللہ کی رحمت سے صحابہ کرام کے تعلق سے. ہم تو صحابہ اہل بیت دونوں کو مانتے ہیں, دونوں میں مطلب ہم الگ نہیں چلتے الحمدللہ. حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام محمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور, نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی. آپ چلتے ہیں اگلے سوال کی طرف. دیکھیں اب یہ سوال دونوں شخصیات سے ہے, ٹھیک ہے نا, آپ دونوں کے ماشاءاللہ پیجز بھی بنے ہوئے ہیں اور آپ سوشل میڈیا پر بھی ہیں اور دنیا آپ کو سنتی بھی ہے. لیکن دیکھیں سوشل میڈیا ایک اس حوالے سے عجیب پلیٹ فارم بھی ہے کہ لوگ آپ کی تعریف بھی اس پہ کر سکتے ہیں, کمنٹ سیکشن کھلا ہوتا ہے, آپ کے خلاف بھی بول سکتے ہیں. سوال یہ ہے کہ جناب جہاں تک تو آپ کی تعریف ہو رہی ہے ٹھیک ہے, جہاں کسی نے آپ کے بارے میں کوئی مائنس پوائنٹ کیا, آپ کی شخصیت کو ہٹ کیا, تو آپ کے چاہنے والے آپ کے فالوورز اس بندے کا حال کرتے ہیں. ایک طرف تو آپ مدنی چینل پر اخلاقیات کی بات کرتے ہیں, اچھی باتیں کرتے ہیں, اور آپ ہی کے چاہنے والے کسی بھی جناب اعتراض کرنے والے کو تو دو چار کر دیتے ہیں اس کے ساتھ. اخلاق سے گری بات کرنے والوں کو پہلے یہ تو پروف کرے کہ یہ ہمارے ماننے والے ہیں. اچھا, وہ نام لکھا ہوتا ہے, اتاری لکھا ہوتا ہے, تو اس میں تو ہو سکتا ہے کہ کوئی عورت پیچھے ہو مرد کے نام سے. آپ تو سوشل میڈیا کو جانتے ہیں, کیا آپ کو سوشل میڈیا کا تصویر لگی ہوتی ہے حضرت اس پہ امام والے کی, آپ کو نہیں پتا کہ یہاں تصویر لگ جاتی ہے, آپ کو نہیں پتا یہاں نام آ جاتا ہے, آپ کو نہیں پتا کہ پہچان بدل لی جاتی ہے. آپ سمجھاتے کیوں نہیں ان لوگ؟ بالکل, اہل سنت کی ویڈیوز موجود ہیں. رہی بات جو برا بھلا کہتے ہیں ان کی, اول تو ان کو بھی عقل کے ناخن لینے چاہیے. کون سا عقل مند آدمی کہے گا کہ یہ صحیح کام کر رہا ہے؟ دیکھیں اب ایک نارمل پڑھا لکھا آدمی ہے, وہ دونوں کمنٹس پڑھ رہا ہے, یار لکھنے والا تو غلط ہے, بدتمیزی کر رہا ہے حضرت کے ساتھ, لیکن حضرت کے چاہنے والے اس کو جس زبان میں رپلائی دے رہے ہیں, تو یہ تعلیمات کیسی ہیں؟ یہ بتائیے کہ ہمیں ہماری اس پوری ویڈیو کو لائک کرنے والوں کی تعداد 25,000 ہے, ٹھیک ہے, غلط لکھنے والے کی تعداد 2 ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ان کو اس غلط کو جو غلط رپلائی ہو رہا ہے اس کی تعداد کتنی ہے؟ 2-4-5. یہ 25,000 جو خاموش بیٹھے ہوئے ہیں, یہ کس کی تربیت ہے؟ یہ بات تو ٹھیک ہے, یہ تو حضرت کے چاہنے والے ہیں, آپ کے فالوورز ہیں بھائی, جو ماشاء اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے, آئی لو یو, دل بنا دیا, گردہ بنا دیا, یہ بنا دیا, وہ بنا دیا, انگوٹھے بنا دی, گڈ لکھ دیا, جیسا ہے ایسا نہیں کوئی, یہ سب لکھ دیا. یہ سب لکھ رہے ہیں, یہ تو نہیں کہہ رہے اس کو برا بھلا. آپ ان 25,000 کو شاباشی کیوں نہیں دے رہے ہو کہ حضرت کی تربیت دیکھیں کہ لاکھوں لوگ ان کے پیج کے اوپر ہیں, 5.2 ملین 52 لاکھ جن کے پیج کو سبسکرائب کیے ہوئے ہیں, لائک کیے ہوئے ہیں, اور ان کی ویڈیو اگر گئی ہے مطلب کہ 2-4 لاکھ تک, اس پہ کامنٹس آپ پڑھیں, اس میں اب نیگیٹو کامنٹس لکھنے والے کو جس نے رسپونڈ کیا نیگیٹو, صحیح ہے, اس کی تعداد کتنی ہے؟ ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیے کہ یہ لاکھوں جو چپ ہیں, یہ تربیت نہیں تو کیا ہے؟ اچھا, پھر گلی کوچوں میں محلوں میں دیکھیں آپ, جی کوئی ایسا آپ کو واقعہ ملتا ہے؟ پوری دنیا میں دیکھیں کبھی کوئی. اچھا, میں ڈائریکٹ ہی پوچھ لیتا ہوں نا حضرت, آپ کی تعلیمات کیا ہیں؟ اگر آپ کو کوئی برا بھلا کہے تو آپ کیا یہ مریدین کو کہتے ہیں کہ اس کو رپلائی دیں, جواب دیں, یا آپ خود چینل پہ ان کو رپلائی دیتے ہیں؟ میرا الحمدللہ بہت پرانا وصیت نامہ لکھا ہوا ہے, آج بھی پرنٹ ہو کر مکتبۃ المدینہ سے ملتا ہے, اور ویب سائٹ پر بھی آپ کو مل سکتا ہے. اس میں نے لکھ دیا ہے کہ اگر مجھے کوئی قتل کر دے تو میرا حق اس کو معاف ہے, کیونکہ قتل مسلم میں 3 حق ہوتے ہیں. ایک تو حق اللہ, ایک حق وارث, اور تیسرا جو ہے وہ حق مقتول نے جو قتل کیا گیا. تو میں نے اپنا حق تو معاف کر دیا کہ مجھے اختیار ہے, رہے میرے وارث, تو ان کو میری درخواست دی ہوئی ہے کہ میرے قاتل سے قصاص نہ لیا جائے, ان کو معاف کر دیا جائے. رہا حق اللہ, اللہ کا حق بھی ہے, قتل ناحق کیوں کیا؟ اب وہ تو ذرا میں وہاں تو چھڑا نہیں سکا, میرا یہ ہے, میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے کوئی بندہ جو ہے وہ جہنم میں داخل ہو. میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے کوئی ایسے ہنگامے کھڑے ہوں جس میں لوگوں کی جانیں ضائع ہوں, مال تلف ہوں, ہڑتالیں ہوں, دھرنے ہوں, احتجاج ہوں, اور
उम्मत परेशान हो। अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह की बातें मैंने कई बार अपने बयानात में, अपनी मदनी मुज़ाकरात में की हैं। अब अगर इसके बावजूद अगर कोई कमज़ोर बात मेरे ताल्लुक से कह देता है, वो उस सर उसका मैं तो जिम्मेदार नहीं ना। अच्छा, मैं इस सवाल को एक और अंदाज से भी करना चाहूँगा। इतने चाहने वाले, लाखों करोड़ों आपके फॉलोवर्स हो गए, इतनी बड़ी तहरीक, दुनिया में आपका नेटवर्क, जी नहीं चाहता उनको मुखालिफिन को शटअप कॉल दी जाए, उनको जवाब दिया जाए, मीडिया आपके पास, सोशल मीडिया आपके पास, चाहने वाले आपके साथ, तो आप क्यों बर्दाश्त करते हैं इतनी बातें? भाई आज के दौर में कौन बर्दाश्त करता है? आप बोलें, ठीक कर दें उन लोगों को। इधर आए ना, थोड़ा इधर आए, पहले उधर भी तो करना नहीं है। इधर आए। इधर जाओ। हाँ, हम कहते हैं कि हमारे हजरत लाजवाब है। अच्छा, वो तो लाजवाब है, लेकिन इसका तो जवाब देना। जवाब ना देने की वजह से लाजवाब है। अच्छा, तो क्यों नहीं देते जवाब? आपके पास जवाब नहीं है? कुरान करीम की आयत, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह के रसूल की ज़ात में तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। क्या मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसे मैं मोहब्बत करता हूँ, मेरी जान कुर्बान, मेरी आन कुर्बान, मेरी आइंदा नस्ल कुर्बान, इन्होंने अपने नफ्स के लिए किसी से बदला लिया है ना? नहीं लिया ना। तो मैं क्या बोलूँ आपके बारे में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो यहाँ तक आ जाए दुश्मन आ जाए तो चादर भी बिछा देते हैं। तो मतलब ये बातें मतलब ज़रा नफ्स को बरंगेख्ता तो करती हैं। हम लोग तो मतलब ज़रा के गुनाहगार बंदे हैं, कभी जज्बात इंसान के मुश्तइल होते भी हैं, लेकिन कभी ये वाक़या नहीं पाएंगे कि मैंने अपनी ज़ात के लिए किसी को पिटवा दिया, किसी को मरवा दिया, किसी को, हालांकि ये सब हो सकता है, इशारा करने की देर है। इतने सारे अपने पास लोग, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज तक आप एक भी वाक़या ला नहीं सकते। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िंदगी आपके सामने है, अल्लाह की रहमत से। आप तो बचपन से मुझे देखते हैं, मैंने किससे यार लड़ाई की, हालांकि लेकिन ये तालीमां मैंने मारे खाई हैं यार अल्हम्दुलिल्लाह दीन की खातिर। लेकिन आप बताइए, मुझे आफरे भी हुए कि हम यूँ कर दें, वो कर दें, मैंने यार किसको भेजा यार? अल्हम्दुलिल्लाह मैं मतलब इस चीज़ से अपने आप को हत्तल इम्कान बचा कर बुढ़ा हो गया हूँ। आप चलें, आपकी तबीयत आपने बयान कर दी ना कि आप बदला नहीं लेते, आपकी मसीरत में ऐसा वाक़या नहीं मिलेगा। आपकी तालीमात अपनी शूरा को, अपने ज़िम्मेदारान को, कि वो भी ऐसे ही दावत इस्लामी लेके चलेंगे, झगड़ा नहीं करेंगे, रिप्लाई नहीं देंगे, इंशाअल्लाह जवाब नहीं देंगे, इंशाअल्लाह करीम, अपने नफ्स के लिए, अपनी ज़ात के लिए इंशाअल्लाह इनको हम इंतकाम लेने नहीं लेंगे इंशाअल्लाह। हमारे अमीर सुन्नत ने, अल्लाह इनको सलामत रखे, अपनी तहरीक से वाबस्ता इस्लामी भाइयों को कुरान करीम की आयत का हिस्सा याद करवाया है। वल्काज़िमीनल गैज़ वल्आफ़ीन अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। याद कराइए ये आयत कि गुस्सा पीने वाले, दरगुजर करने वाले, एहसान करने वाले अल्लाह को पसंद है। और इत्फ़ा बिल्लती ही ahsan, ये सुनने वाले बुराई को भलाई से डाल। ये हमने इन्हीं से हदीस सुनी है, जो तुझ पर जुल्म करे उसे माफ़ कर, जो तुझसे तोड़े उससे जोड़, और जो तुझे महरूम करे उसे अता कर। ये इनसे ही हमने रिवायतें इस तरह की सुनी। इन्होंने दावत इस्लामी को, इस्लामी भाइयों को, इस्लामी बहनों को, हमारे जो बच्चे हैं ना, इनको, तलबा को, सबको ये तालीम, ये तरबियत घोल घोल कर पिलाई है, घोल घोल कर पिलाई, हुकूकुल इबाद के ताल्लुक से पिलाई है। अल्लाह पाक ने चाहा प्यारे हबीब के सदक़े में इनकी इस तालीमात का असर रहेगा। जनाब अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। और हज़रत से सवाल ये है हुज़ूर के, दुनिया अपने कामों को स्मार्ट बनाकर बहुत तेज़ी से तरक्की कर रही है, तो क्या आप लोगों को स्मार्ट दीन भी सिखा रहे हैं जिसमें अमल कम करना पड़े और बंदा जन्नत में जल्दी चला जाए? कहीं तो तफसील होगी और कहीं मतलब इख्तिसार होगा। अब जैसे नमाज पढ़नी है तो इसको आप बोलोगे स्मार्ट कर दो और रिड्यूस कर दो, तो 2 के बदले 1 सजदा कर दे, 4 रकात के बदले 2 रकात कर दे। वो जितना शरीयत ने हुक्म दिया उतनी क़िराअत भी करनी होगी, जितना इस्लाम ने तस्बीहात पढ़ने की हमें मतलब तरगीब इरशाद फरमाई, वो तस्बीहात पढ़नी पड़ेगी। लेकिन यहाँ लोगों के जहनों में ये बात आती है कि जनाब अगर दावत इस्लामी के करीब आना है, दीन का काम करना है, तो कभी तो आप 12 माह के काफ़िले की बात कर रहे होते हैं, कभी कहते हैं वक्फ़े मदीना हो जाएं। आपने तो अपनी ज़िंदगी दावत इस्लामी को दे दी, दीन को दे दी, और आपके साथ कई आपके रफ़क़ा हैं जो अपनी लाइफ दे चुके हैं। तो इतना सब कुछ करना पड़ेगा जन्नत में जाने के लिए, दीन का काम, या कोई शॉर्ट काम भी, कोई थोड़ा सा काम भी बता देना तो वो भी हम करके हम भी कोई आपके साथ साथ जन्नत में चले जाएं? हदीस पाक है, जन्नत तलवारों के साए में है। पहले तो जाने कुर्बान की जाती थी और जाते थे और जान कुर्बान करते थे। अब वो दौर तो हमारा ज़ाहिर इस तरह का फ़िलहाल तो नहीं है कि हम जाने कुर्बान करते, हम तो आपसे टाइम ले रहे हैं। आपकी जान कहाँ ले रहे हैं? जान होगी तो हमें टाइम देंगे ना, और आप अपने लिए देंगे। तो जितनी नेकियां करेंगे उतना आपके लिए फ़ायदा होगा। बोलते जितना गुड़ डालोगे उतना मीठा होगा।
تو یعنی آپ کی طرف سے دعوت اسلامی والوں کی طرف سے کوئی ایسا انفسائز نہیں ہے, کوئی تاکید نہیں ہے کہ بھائی نفلی روزے بھی رکھنے پڑیں گے تو نوافل بھی پڑھنے ہی پڑیں گے, نہیں پڑھتا کوئی تو گناہگار تو نہیں ہے؟ شرط نہیں ہے, ٹھیک ہے, نہ اس کو دعوت اسلامی سے نکالا جائے گا, ٹھیک ہے, نہ ہر دعوت اسلامی والا اس پر عمل کرتا ہے. ٹھیک ہے. جس کو اللہ توفیق دے, ہم ترغیب تو دلائیں گے. پہلے کے لوگ اتنی عبادتیں کرتے تھے, اتنی عبادتیں کرتے تھے کہ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ جب اپنے ضرورت کا کما لیتے تھے نا تو دکان پر پردہ ڈالتے تھے اور پھر پیچھے جا کر پردے کے نفلیں ادا کرتے تھے. تو ان کا آج میں نے تذکرہ کیا نا, ان کی یہ شان تھی, صدیوں بیت گئی. تو اس طرح مطلب اور بزرگوں کے تقوی, پرہیزگاریاں, ان کی عبادتیں, شیخ عبد القادر جیلانی, غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی عبادتوں کے کتنے تذکرے, کہ کتنا تقویٰ کرتے تھے, کتنا جنگلوں میں انہیں عبادتیں کی. تو مطلب یہ سارے تو ہم آپ کو جنگل میں تو بھیج نہیں رہے, یہ تو چاروں طرف منگل ہی منگل ہے. اگر مطلب آپ 3 دن کے لیے دین کی خدمت کے لیے آپ نکل گئے مدنی قافلے میں, خود بھی عبادت کریں گے, دوسروں کو بھی نیکی کی دعوت دیں گے, بے نمازیوں کو نمازی بنائیں گے, اور گناہ جو کرتے ہیں ان کو گناہوں سے چھڑا کر مسجد طرف لائیں گے, اللہ پاک کی بارگاہ عظمت سے اس کے بچھڑے ہوئے بندوں کو ملائیں گے. تو یہ تو اچھے کام ہیں. تو اب یہ کہ آپ بولو کہ میں کچھ بھی نہ کروں اور میں اچھل کے جنت میں جا پڑوں, یہ کہاں سے ہو گیا؟ میں تو عوام کی نمائندگی کر رہا ہوں, وہ کہتے ہیں کاروبار بھی کرنی, جاب بھی کرنی, اور دعوت اسلامی والوں کے پاس کوئی اسمارٹ کام ہی نہیں ہے, ہر چیز اتنی بڑا کے اتنی چیزیں کر دی. آپ تو سوشل میڈیا بھی دیکھتے ہیں, دنیا میں سفر کرتے ہیں, آپ بھی کچھ بتائیں نا اس بارے میں, حضرت سے کچھ بات آپ بھی کریں. دیکھیے, کوئی ایسی بات انہوں نے باقی رکھی تو نہیں ہے. اصل میں یہ ہے کہ جیسے نہیں ماننا اس کو نہیں ماننا ہوتا. میں یہ سمجھ پا رہا ہوں کہ جو علماء ہیں ان کا کام امت تک پوری بات پہنچانا ہے, ماشاءاللہ, اور یہ کام حضرت نے کیا. حضرت نے فرض کیا یہ بھی بتایا, واجب کیا یہ بھی بتایا, سنت کیا یہ بھی بتایا, نفل کیا یہ بھی بتایا, مستحب کیا یہ بھی بتا دیا, گناہ کیا یہ بتا دیا, ثواب کیا یہ بتا دیا. اب جنہوں نے صرف فرض پڑھنے کے علاوہ اور کچھ کرنا نہیں اور لوگ باتیں کریں گے, تو انہوں نے فرض کو اہمیت دی, باقی چیزوں کو اہمیت بھی نہیں دی ہوگی. ایسا ہی یار ہم پر بات نہ آئے. جنہوں نے داڑھی رکھنی تھی انہوں نے داڑھی کے فضائل بیان کی اور داڑھی رکھنے کی اہمیت بیان کی. تو جنہوں نے داڑھی رکھنی نہیں ہے معاذ اللہ, تو انہوں نے داڑھی اسلام میں ہے کہ اسلام داڑھی میں ہے, اس طرح کی باتیں کر کے لوگوں کو کنفیوز کرنے کی کوشش کی. صحیح ہے. یہاں سے باقاعدہ وہ بات بیان کی گئی کہ جس بیان کو کرنے کے بعد ایک تو ایک علم پہنچانے کا بھی حق ادا کرنا ہوتا ہے. ایجوکیشن فیلڈ کے اندر ایک آؤٹ لائن کا لفظ ہے, آؤٹ لائن ہمیشہ کمپلیٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اللہ پاک کی رحمتیں ہمیں ایسے بزرگوں کا سایہ نصیب ہوا ہے. اس پر قوم کو چاہیے کہ اللہ کا شکر ادا کرے کہ اس پرفتن دور میں دین کی اتنی سچی اور مکمل بات بتانے والے موجود ہیں. الحمدللہ. اس کو تسلیم کر لیا جائے. اور کہاں یہ کہا گیا کہ یہ کرنا لازم ہے؟ جس چیز کو شریعت نے لازم کر دیا اسے کوئی غیر لازم کر نہیں سکتا. ٹھیک ہے. اور جس کو شریعت نے لازم کیا نہیں ہے اس کو کوئی لازم کر نہیں سکتا. بہت خوبصورت. اب اس پر کوئی کلام کر لے کہ آپ نے وہ بات کی ہے جو لازم نہیں ہے, تو ٹھیک ہے بھائی, آپ کی اس پروگرام میں ہم غلط فہمی, غلط میرے تو نزدیک تو 2 چیزیں ہیں عبدالحبیب بھائی, غلطی ہے تو مان لو, غلط فہمی ہے تو دور کر لو. جناب ایک اور سوال ہے, اور وہ بھی سوال بڑا ڈائریکٹ سا ہے, لیکن چلیں غلط فہمیاں دور کرنے بیٹھے ہیں. آپ نے ڈائریکٹ کیا نا حضور. یہ بتائیے کہ کیا پیر کے لیے عالم ہونا ضروری نہیں ہے؟ جی ہاں, میرے آقا امام اہل سنت اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ نے پیر کے جو 4 شرائط بیان فرمائے ان میں ایک شرط عالم ہونا بھی لکھا ہے. عالم کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ وہ اس کو تمام عقائد معلوم ہو اور اس پر یہ پرماننٹ ہو, بھول نہ جائے, معلوم ہو, اور وہ اتنی صلاحیت رکھتا ہو کہ اپنی ضرورت کا مسئلہ بغیر کسی مدد کے کتاب سے نکال سکے, ضرورت کے مسائل معلوم بھی ہو, نکال بھی سکے. اس طرح کی ڈیفینیشن ہے. اس میں کہ یہ نہیں کہ وہ حافظ قرآن ہو یا کوئی زینت القرآن ہو, بہت بہترین قاری ہو. اچھا حضور ایک بات یہ بتائیں, اتنی مساجد کیوں بنا رہے ہیں؟ ویسے ہی لوگ نماز پڑھ نہیں رہے, جو مساجد ہیں ان میں نمازی نہیں ہیں. اور آپ دعوت اسلامی والے دیکھیں, گلی گلی محلہ محلہ آپ کے ٹارگٹس ہوتے ہیں کہ اتنی مسجدیں بنانی ہیں فلاں کے اہل بیت کے نام پر, تو صحابہ کے نام پر. تو اتنی مسجدیں کیوں بنا رہے ہیں؟ ان پیسوں سے کچھ اور کر لیں. پھر تو آپ کہیں گے یہ حج پر اربوں خربوں روپے کیوں خرچ کرتے ہیں, کچھ اور کر لیا کریں. فلاں کام کیوں کرتے ہیں, اس پر اور کر لیا کریں. آپ میں کہوں کہ اتنا مہنگا موبائل کیوں لیتے ہیں, سستا لے لیں اور باقی رقم کسی اور کام میں صرف کریں, کسی غریب کو دے دیں. اس طرح آپ نے اتنے بڑے
अपने प्लाजे, अपनी इमारतें और लाखों लाख रुपए का डेकोरेशन अपने घरों में क्यों डाला है यार? ये इसको बेचे हटाएं यार, ये गरीबों में तकसीम करें, इनकी दुआएं लें। तो इस तरह तो मतलब ये कि बात बनेगी नहीं। मस्जिद बनाना सवाब है, ठीक है ना। और हदीस पाक बुखारी शरीफ में हदीस है कि जो मतलब है ना कि मस्जिद बनाएगा अल्लाह पाक उसके लिए जन्नत में घर बनाएगा, अल्हम्दुलिल्लाह। तो यूँ अगर आप मस्जिद कम तो कितनी होनी चाहिए? फिर आपसे क्या हमको फिगर ले कि भाई इतनी हो और इतनी ना हो। जहाँ मुसलमान अक्सरियत में नहीं है, बात पूरे पूरे शहर में मस्जिद नहीं होती। तो इसलिए मस्जिदों को तो ये अल्लाह का घर है, इबादत का घर है, और ये शाइर इस्लाम है, इस्लाम की निशानियाँ हैं। इनको तो आप ये बोलें कि जल्दी जल्दी और भी मस्जिदें बनाओ, और हम तो नमाजी भी तो बना रहे ना, खाली मस्जिदें नहीं बना रहे। तो मस्जिदें बढ़ती चली जाएंगी और बनती चली जाएंगी, इंशाल्लाह बनाते रहेंगे। हाँ, मस्जिद ऐसी जगह बनाना मना है कि जो जगह वीरान हो, जैसे जंगल बेयाबान, या कोई नमाज नहीं पढ़ेगा, नहीं ऐसे वीराने में अगर मस्जिद बनाई तो वो इस्लामी शरीयत के मुताबिक वो मस्जिद है भी नहीं। तो मस्जिद आबादियों में बनाते हैं जहाँ लोग नमाजें पढ़ते हैं। सर अभी भाई सारे सवाब है ये। मैंने कभी नहीं सुना कि क्लिनिक कम खोलें, फला चीज कम खोलें, मरीज ये आते हैं चीजें ना, कम खोलें। नहीं, कई क्लिनिक खाली पड़े हुए हैं, कई क्लिनिक खाली पड़े हुए हैं, पूरी डॉक्टर पूरी बैठे हुए मार्केटें हैं, ठप हो जाती हैं। मार्केट आए दिन मॉल बन रहे हैं, प्लाजा बन रहे हैं। आज तक तो मैंने नहीं सुना कि जनाब ये नाल है, बिल्डिंगें बन के बिक नहीं रही हैं, चलो, कभी वो नहीं। तो अपना माल है ना, लोगों का चंदा होता है ना मस्जिद में। किसका? लोगों का चंदा होता है। तो लोगों के चंदे से जो मस्जिद बन रही है वो लोगों के लिए बन रही है, या बनाने वाला खुद अपनी फैमिली को लेकर नमाजें पढ़ रहा है? ये तो सबके लिए बना। सबके लिए बन रही जबरी है तो ना। नहीं लिया यार हाँ। चंदा, तो खुशी से दे रहे हैं ना, और मतलब सवाब ये के लिए कि दे रहे हैं। मुझे तो पता नहीं क्या बनता नहीं, मस्जिद गलतफहमी। ओवरफ्लो हो जाए फिर कोई मस्जिद बनाए तो समझ आता है। वो कहते हैं हमारे मोहल्ले में पहले एक मस्जिद थी, 2 सफ़े, उसमें नमाजी नहीं होते, थोड़े 1-2-4 गलियां छोड़ के दूसरी बना दी। दावत इस्लामी सिर्फ मस्जिद बनाती है या मस्जिद आबाद करने के काम भी करती है? ये बात बताए ना। आप बताएं। मस्जिद आबाद करने के भी काम करते हैं। यानी हमारे 2 नारे हैं, मस्जिद बनाओ तहरीक भी जारी रहेगी और मस्जिद भरो तहरीक भी जारी रहेगी। और फिर क्या ये मसाजिदें, अल्लाह करे कि नमाजों में भरें, लेकिन क्या ये पूरी साल में कभी मस्जिदें भरती नहीं है? ऐसा तो नहीं है। जुम्मा में कई मस्जिदें भर जाती हैं, ईद में कई मस्जिदें कम पड़ जाती हैं, बाहर शामी और टेंट लगाने पड़ते हैं, तरावी में तरावी में मस्जिदें भर जाती हैं। तो ऐसा तो नहीं, यानी कि मतलब अजीब सी ये तो मतलब उल्टी लॉजिक है कि आप कह रहे हैं कि मस्जिदें नहीं बनाओ, बल्कि आप हमारा साथ दें कि आइए मस्जिदें बनाएं और नमाजी भी बढ़ाएं ताकि मस्जिद आबाद हो। किसी एक इलाके की मस्जिद में, मेरे तो कई बयानात हुए हैं कई जगह पर, मैंने पूछा कि क्या इस इलाके में रहने वाले अगर तमाम मुसलमान मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए आ जाएं तो आपको ये मस्जिद काफ़ी पड़ेगी? कहा नहीं, हमें और मस्जिद बनानी पड़ेंगी। तो अब नमाजी बढ़ाने के बजाय, नेकी की दावत देने के बजाय, लोगों को गुनाहों से निकाल कर मस्जिद में लाने के बजाय अगर कोई ये फलसफा या लॉजिक किसी पर डाले कि मस्जिद बनाने की क्या ज़रूरत है, इतनी मस्जिदें बनाने की क्या ज़रूरत है, आप मुझे बताइए। अच्छा, आधा तो शुमार आपके सामने होंगे, आप पाकिस्तान में भी ट्रेवल करते हैं, बाहर भी, आपको लगता नहीं बन गई जितनी मस्जिदें बननी थी? कहाँ बनी है? अच्छा, मैं साउथ अफ्रीका गया, मसाजिद नहीं थी, बहुत कम मसाजिद थी। और यूके गया, बहुत कम मसाजिद थी। इवन कि कई और दुनिया के मुल्कों में हम गए, जैसे कि हज़रत ने खुद फरमाया कि कई किलोमीटर जाएं तो मस्जिद होती नहीं है। बल्कि मैंने तो बाकायदा एक आर्टिकल पढ़ा था कि किसी वेस्टर्न कंट्री से एक शख्स पाकिस्तान आए और आकर बैठे फैमिली के साथ बात कर रहे थे। जैसे ही अजान की आवाज़ आई वो उठकर मस्जिद में जाने लगे। तो जो मेज़बान था, जो यहीं का था, उसने कहा अभी तो अजान हुई है, इतनी जल्दी क्या है? तो कहा तुम्हें क्या पता अजान की अहमियत क्या है? हम तो बरसों गुजर के अजान की आवाज़ कानों में नहीं आती। ये तो अल्लाह ने वैसा करम किया है कि यहाँ हम बैठे, हमको अजान की आवाज़ आई है, उतर कर मस्जिद में जाने दो। बात तो मेरी बात की तायद में हो गई ना कि बैरून मुल्क में बनाए ना मस्जिद, भाई वहाँ दूर दूर नहीं है, तो पाकिस्तान में भी बना रहे यहाँ भी नहीं है, यहाँ तो बहुत हो गई ना। नहीं है। अच्छा। हम कई किलोमीटर तक जाते हैं, मस्जिद नहीं होती। कई के इलाकों में जाते हैं, मस्जिद नहीं होती। कई बड़े बड़े सेंटर, अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी ने तो कई बिल्डिंग बनाने वालों को नमाज की जगह बनाने की सोच दी है। कई जगहों पर मस्जिद दावत इस्लामी के जरिए बन रही हैं। पाकिस्तान में भी ऐसे इलाके हैं जहाँ मुसलमान पाकिस्तान हो या पाकिस्तान के बाहर हो, दुनिया में कई ऐसे आपको इलाके मिलेंगे जहाँ पर मस्जिद की कमी है। अच्छा, आप ये बताइए, दुनिया में एक स्टैंडर्ड डिस्कस किया जाता है कि इतने लोगों में डॉक्टर होना चाहिए। ठीक है, स्टैंडर्ड बयान किया जाता है कि जब मिसाल के तौर पर 400-500 जहाँ लोग हों उसमें एक डॉक्टर का होना ज़रूरी है, राइट? क्या कोई ऐसा स्टैंडर्ड हमारे पास आया, किसी ने दिया कि इतने लोगों तो एक मस्जिद ज़रूरी है, 2 मस्जिद ज़रूरी नहीं है?
بھائی ایک علاقے کے اندر اگر 4 مسجدیں بھی بنی ہوئی ہیں تو آپ یہ دیکھیں پاپولیشن کتنی ہے. اگر یہ پاپولیشن مسجد میں آ جائے نماز پڑھنے کے لیے تو آپ کو لگتا ہے کہ 4 مسجدیں بھی زیادہ ہیں یا کم ہیں؟ نمازی کم ہیں اس پر بات کی جائے، نہ کہ یہ بات کی جائے کہ مسجد زیادہ ہیں. مسجد مرثیہ خواہ ہیں کہ نمازی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے، کہ واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. تو آپ ہمارا ساتھ دیں دعوت اسلامی کا اور مل کر نیکی کی دعوت عام کریں. بے نمازیوں کو نمازی بنائیں گے تو مسجدیں کم ہی پڑیں گی، آپ لکھ لیجئے. چلیں جناب، امید ہے کو دعا کرتے ہیں کہ اللہ کرے کہ آپ کی غلط فہمی دور ہو گئی ہو سکتا ہے کہ اسے اعلان آتا دیں گے تو ہم بھی مسجد ہاں بنانا چاہیں تو رابطہ کر سکتے دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا نے یہ اعلان کیا ہوا ہے اور لائیو اعلان ہے. آپ دنیا میں کہیں بھی رہتے ہیں، جس بھی ایریا میں آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے پاس یہاں نماز پڑھنے کی جگہ نہیں ہے، مسجد نہیں ہے، جائے نماز نہیں ہے، مصلی نہیں ہے، آپ ہم سے رابطہ کریں. انشاءاللہ دعوت اسلامی آپ کو وہاں پر مسجد اور نماز پڑھنے کی جگہ بنا کر دے گی. اب میں حضور کی طرف پھر چلوں گا کہ حضور نوجوانوں کے لیے آج کل بڑی بات ہو رہی ہے، اور واقعی پاکستان بھی ایک ایسا ملک ہے کہ جس میں بڑی تعداد میں یوتھ ہے اور پھر دنیا بھر میں نوجوان. تو کیا آپ کی دعوت اسلامی میں، آپ کے اس پورے انوائرمنٹ میں نوجوانوں کے لیے، یوتھ کے لیے بھی کوئی پلان ہے؟ الحمدللہ ہمارے پاس بھی یوتھ ہی کی کثرت ہے. ماشاءاللہ. میں تو یہ عرض کروں گا، جب دعوت اسلامی لے کر چلے تھے تو آپ کا شمار یوتھ میں ہی ہو رہا تھا. میں خود یوتھ تھا آج سے 42 سال پہلے تقریباً. میں یوتھ ہی کہا جائے گا. میری عمر 30-31 سال کی ہوگی جب آپ دعوت اسلامی کا کام لے کر جاتے ہیں، اور اس سے پہلے بھی میرا خیال ہے آپ کی یہ مصروفیت تھی. میں تو شروع سے ہی سب ایک طرح سے مذہبی ماحول میں ہی پلا بڑا ہوں الحمدللہ. تو میرے پاس بھی ارد گرد نوجوان ہی تھے، اور ماشاءاللہ اب بھی اس وقت تقریباً نوجوان ہیں. بزرگ کم ہیں، یا وہ بزرگ ملیں گے جو پہلے جوان تھے اب ہو گئے، جیسے میں بوڑھا ہو گیا، جوانی سے چلا تھا. تو اس میں یوتھ کے لیے تو پروگرام ہی پروگرام ہے. یہ سارا کام یوتھ ہی کر رہے ہیں 99%. دیکھیں عبدالحبیب بھائی، آپ نے جو ابھی بات کی نا، تو میرا خیال ہے شاید اگر حاضرین اور آپ اگر وہ پروگرام دیکھ لیں، 2 سپٹمبر یوم دعوت اسلامی پر ایک پروگرام ریکارڈ ہوا تھا. امیل سنت کے تھا، آپ کے پرانے اسلامی بھائی بھی موجود تھے. اس میں آپ کو یاد توفیق انجینئر ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. اچھا، توفیق انجینئر یہ ہمارے بہت پرانے اسلامی بھائی. امیل سنت جب دعوت اسلامی نہیں بنی تھی تب امیر سنت اپنا کام کرتے تھے، تو اس وقت بھی یہ آپ کے پاس ہوتے تھے. تو میں نے جب ان کی بات سنی تو امیر سنت کے گرد توفیق بھائی سمیت جو 4-5 قریب کے جو نوجوان تھے، یہ شاید سبھی انجینئر تھے. 3 سے 4 تو وہ تھے جن کے نام کے ساتھ انجینئر لگتا ہی تھا. ٹھیک ہے، میں نے وہ ان سے تو اب میں اس وقت یہ سوچتا تھا کہ انجینئر تھے امیر سنت، ایک دین و مذہب کی بات کرنے والے. تو میں نے ان کو ہی پوچھا تھا کہ آپ کیسے ان کے قریب بیٹھ جاتے تھے. آپ کو یاد ہوگا توفیق بھائی نے اس وقت پروگرام میں کہا تھا کہ مجھے ایک کی ماں نے میری ماں کو کہا تھا کہ میرا بیٹا یہ الیاس قادری کے پاس چلا گیا، اس کو بچا دو. سے کہا کیا بچا، میرا بیٹا بھی وہیں جا رہا، تو جانے دے، تو مسئلہ کوئی نہیں ہے. تو اس وقت بھی جب دعوت اسلامی نہیں تھی تو یہ قریب نوجوان، اور وہ بھی انجینئرنگ کرنے والے اور کوالیفیکیشن یعنی کہ ورلڈلی کوالیفیکیشن سے ریلیٹڈ کوالیفائڈ لوگ تھے. تو اور آج بھی مدرسۃ المدینہ جو دنیا بھر میں چلتے ہیں، ہفتہ وار اجتماع جو دنیا بھر میں ہوتے ہیں، اعتکاف جو دنیا بھر میں ہوتے ہیں. اچھا، اسی طرح اسلامی بہنوں کے اجتماعات، اسلامی بہنوں کے جو مدرسۃ المدینہ بالغہ جو دنیا بھر میں ہوتے ہیں. اس طرح اور دعوت اسلامی کی جو مدنی قافلوں کی جو 5-5 7-7 لاکھ اسلامی بھائی جو مدنی قافلوں میں سالانہ سفر کر رہے ہوتے ہیں، اسلامی بھائیوں کی بات کر رہا ہوں، سفر کر رہے ہوتے ہیں. ان سب کی اگر آپ تعداد لیں تو اس میں اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو مور دین 92% آپ کو اس میں نوجوان ملیں گے. تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ دعوت اسلام کے نوجوان نہیں ہے. اسکولز کالجز میں بھی کام کرتی تھا اسلام کرتی ہے. شعبہ تعلیم کا بہت بڑا ہمارے کالج یونیورسٹیز کے اندر اجتماعات ہو رہے ہیں. اسکولوں میں جا کر جو ٹین ایجر ہیں ان میں دعوت اسلامی کام کر رہے ہیں. یوتھ بھی سب یوتھ ہی یوتھ ہے. دعوت اسلامی کے لیے تو مشہور یہی ہے کہ نوجوانوں کی تحریک ہے. یعنی آپ سوشل میڈیا کو بھی دیکھیں نا، سوشل میڈیا پر جو ٹوٹل جو دعوت اسلامی کی جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہیں، جو اس پر آپ مور دین 5 کروڑ سے زیادہ کو آپ سبسکرائب دیکھتے ہیں. تو یہ جو سبسکرائب ہوئے ہیں، جو فالوورز ہیں، جو فین فالوئنگ ہے، تو یہ
नौजवान नहीं है तो फिर हैं कौन, ये तो मुझे आप बता दें। ये वाकई गलत फहमियाँ हैं। बड़ी जबरदस्त। देखें नाज़रीन, ये बड़ी लॉजिकली बात सामने आ गई। बाकी फैक्ट्स एंड फिगर्स तो चले, आप कहेंगे कि आप कह रहे हैं ना कि आपके लाखों लोग काफिले में जाते हैं, आप कह रहे हैं आपके हजारों लाखों लोग इज्तिमा में आते हैं, वो चले कुछ ना कुछ चैनल पे नजर आते हैं, मगर सोशल मीडिया को तो आप खुद भी काउंट कर सकते हैं ना जी। अभी जाइए दावत इस्लामी के फेसबुक के पेज पर, जरा आप यूट्यूब के पेजेस पर, दावत इस्लामी के जितने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं ऑल टुगेदर मिलाएं तो बताया जाता है 55 मिलियन, 5-5.5 करोड़ फॉलोवर्स और सब्सक्राइबर्स हैं। तो इट मींस ये तो फिगर्स आप अपनी फिंगर टिप्स पे चेक कर सकते हैं। और बड़ी लॉजिकली बात, उसमें बूढ़े लोग तो नहीं होते नॉर्मली, उसमें तो यंगस्टर ही होते हैं। हज़रत अब एक वाकया सोशल मीडिया पे मुझे किसी ने भेजा है, और वो ये कहते हैं कि आप लोगों की वजह से मैं अपने दोस्त के सामने बेइज्जत हो गया। मैं अपने दोस्त के साथ आपके निगरान साहब की एक महफिल में गया, और निगरान साहब बड़ी कनात और सब्र और शुक्र पर उन्होंने बयान किया, और जिस हाल में भी रहो और अल्लाह का शुक्र अदा करो। बयान ख़त्म हुआ तो हमने देखा कि निगरान साहब तो एसी वाली गाड़ी में आए थे, एसी वाली गाड़ी में वापस चले गए। तो जनाब खुद सब्र और शुक्र का और कनात का दर्स देकर गए, खुद एसी वाली गाड़ी में गए। मेरे दोस्त ने मेरा मजाक उड़ाया, किधर लेकर आया, मौलवी को देख, मौलवी के तो अपने खर्चे बहुत ज़्यादा है, तो कौन सी सब्र और शुक्र और कनात की बात होगी। अब कहता है मैं तो बेइज्जत हो गया अपने दोस्त के साथ। अगर एक वाक़या ऐसा हुआ भी है तो इसमें आप नाराज़ ना हो, बिलफर्ज हुआ तो। और मुझे ये भी आप बता दें कि एसी गाड़ी में बैठने से क्या इस्लाम ने मना किया है? सब्र की फिर बात हाँ, मदीने जाना है ना, इंशाअल्लाह। मस्जिद नबी में नमाज कैसे पढ़ोगे? सेंट्रल एसी लगा हुआ है ना, सही कैसे करोगे? ठंडा ठंडा माहौल है, हर मस्जिद आपको वहाँ एयर कंडीशन तकरीबन मिलेगी। तो यार ये कोई बात थोड़ी है, एसी का गुनाह थोड़ी है। अब जिस मस्जिद में एसी लगा हुआ है तो उसमें सब्र व कनात की बात की जाए कि नहीं की जाए, कि सबको धूप में निकाल कर फिर सब्र व कनात की बात की जाए? तो यार तो इसी को तो कहते हैं इतराज बड़ा इतराज। तो कनात की तारीफ क्या बनेगी? कनात एक अल्लाह पाक ने जितना दिया बस उस पर राजी रहे। अल्लाह पाक ने जितना दिया उस पर राजी रहे। अब अल्लाह पाक ने अगर उसे एसी उस सहूलत वाली ज़िंदगी अगर अल्लाह पाक ने अता फरमाई है तो उस पर शुक्र अदा करे, उस पर राजी रहे ना। जी जी जी। तो ये मेरे कहीं है कि कनात वाला बगैर एसी के सोएगा? बगैर एसी के हवाई जहाज में मदीने जाएगा? देखिए वो आप देखिए, आप मिसाल मक्के मदीने की दे रहे, वहाँ तो जरूरत है, वहाँ दुनिया में गरीब- कहीं भी जाओ हवाई जहाज अच्छा हवाई जहाज तो कार, हर कार एयर कंडीशन नहीं वो होती, मुबल्लिग तो तो हर हवाई जहाज एयर कंडीशन होता है। एसी वाली गाड़ी में आया और एसी वाली गाड़ी में गया, और वो नहीं जिस तो तरह इसका मतलब ये है कि अरब दुनिया में और दुनिया भर के इतने ममालिक में जहाँ के एक छोटी सी केबिन जो है उसमें भी एसी लगा हुआ है। अरब दुनिया की मिसाल, मैं पाकिस्तान का वाकया मैं बयान कर रहा हूँ। मुसलमानों की बात तो मैं करेंगे आप नहीं। आके- इसमें ये सोचना है कि यार माशाल्लाह देखो अल्लाह ने इतना नवाजा है, एसी वाली गाड़ी है, इतना अल्लाह ने उसको माल दिया है, इतनी अल्लाह ने उसको आसाइश वाली ज़िंदगी दी है, मगर यार कुर्बान जाऊं दीन का काम कर रहे हैं, वाज़ व नसीहत कर रहे हैं। तो मौलवी सब्र व कनात को फिर भी भूला नहीं है, हाँ, सब्र करना और ये तो बोला नहीं। बेसब्री भी नहीं है। एयर कंडीशन मरीज एयर कंडीशन कमरों में तो होते हैं यार, वो कितने बेचारे तो बेकार। मौलवी साहब के पास पैसे कैसे आ गए? गाड़ी चंदे के पैसों से गाड़ियाँ लेते हैं, क्या तो करते हैं? मौलवी साहब के अपने काम नहीं करते, वो मौलवी साहब के पैसों से क्या गाड़ी नहीं आ सकती? अच्छा। और अगर आ गई तो क्या हर्ज है? अगर किसी ने अगर तोहफे में भी दिए तो क्या आपको दुनिया मतलब के प्लाट तोहफे में देती है? एक मजहबी आदमी, अब्दुल हबीब भाई, एक मजहबी आदमी आशिक रसूल अगर खुशहाल है तो तकलीफ की चीज़ की है। मसला ये है कि जो ये चीज़ हो रही है ये क्या चीज़ गलत है? और क्या उसने ये कहा है कि मैं एसी में नहीं सोता हूँ, मैं एसी वाली गाड़ी में नहीं बैठता हूँ, देखे मैं सब्र कर रहा हूँ? उसने कोई ऐसा दावा किया है? इसने कोई ऐसा दावा नहीं किया। और कोई गाड़ी आती है, ज़रूरी नहीं कि उसी की अपनी भी गाड़ी हो सकता है कोई ऐसा अहले मोहब्बत हो जो उसको गाड़ी में लेकर चला गया हो। तो मेरे को तो ये हैरत हो रही है कि ये सवाल हमसे वो शख्स कर रहे हैं जो दुनिया के ऐसे मुल्कों में जाते हैं जहाँ पर एक आम आदमी भी बगैर गाड़ी के नहीं रहता। फिर ऐसे वाक़यात कितने, ये बात है। ऐसे लोग कितने, ठीक है। अच्छा, जिनकी मतलब कि सहूलत देखकर तकलीफ हुई है, तो जो बेचारे तकलीफ में उनकी तकलीफ दूर करने की कितनी कोशिश की गई है, उससे हमदर्दी किसने की? और ये बहुत सारे हैं। खुद जिस मस्जिद में कई लोग नमाज पढ़ते हैं उस मस्जिद के इमाम साहब के पास घर पूरा नहीं है, उसके बेचारे के पास साइकिल तक नहीं है कई इमाम के पास। तो ये भी तो एक पहलू है या नहीं है मजहबी तबके का? मगर मैं ये कह रहा हूँ अगर कोई आलिशान गाड़ी में सुन्नत के मुताबिक आशिक रसूल वाज़ व नसीहत बयान करने वाला आकर हमें दीन, इस्लाम और मज़हब की बात पहुँचा देता है और कोई हराम व नाजायज़ चीज़ नहीं करता,
تو آپ کو اس کو اپریشیٹ نہیں کرنا چاہیے کہ یار اللہ نے تمہیں اتنا مال و اسباب دیا، اس کے بعد بھی تم دین کی طرف ہو، نہ کہ تم گناہوں کی طرف چلے یعنی گئے. آپ کی بات سے ایسا لگ رہا ہے کہ پازیٹیو سائڈ لینی چاہیے، پازیٹیو تھنکنگ ہونی حضور چاہیے. ہم جب پڑھتے تھے نا حضور اسٹیٹکس، ہم کو ایک سر پڑھاتے تھے سیکنڈ ایئر فرسٹ ایئر کے اندر، اور ایک انہوں نے مثال دی تھی. مثال انہوں نے بڑی عجیب دی تھی کہ ایک شخص سڑک پہ جا رہا ہے، اس کے سامنے سے تیز رفتار گاڑی گزرتی ہے، خوبصورت گاڑی. وہ تھوڑا ہلتا ہے، گاڑی کو دیکھ کر کہتا ہے دھوپ میں چل رہا ہوں، میری جگہ دھوپ میں چلے تو پتہ چلے کہ دھوپ میں چلنا کس کو بولتے ہیں. پھر تھوڑی دیر کے بعد وہی گاڑی کسی اور آدمی کے آگے سے گزرتی ہے، وہ بھی گاڑی کو دیکھتا ہے، مسکراتا ہے، کہتا ہے ایک دن میں بھی گاڑی میں بیٹھ کے جاؤں گا. دونوں میں تو پوزیٹیو کون ہے؟ اچھا سوچے نا، گلاس آدھا بھرا ہوا ہے یہ دیکھے گا کہ آدھا خالی ہے یہ دیکھے گا. پوزیٹیو مینٹیلیٹی، پوزیٹیو تھنکنگ کی طرف جائیں. اور جیسے ہم بہت پیاری بات امیر سنت فرماتے ہیں کہ اب یہ تو چلو شکر ہی ایسی ویسی کی بات کر کے بول لیں، ورنہ یہاں تو اگر وہ کچھ مرغی بھی کھا لیتا تو بولتے تھے کو مولوی مرغی کھا رہا ہے. پہلے کہتے تھے اب مرغی سستی ہے. اچھا مرغی سستی ہے، اب مٹن مہنگا ہے. اب مٹن مہنگا ہے. تو کیا مطلب کہ جو داڑھی مولانا حلوہ کھاتا ہے. ہاں، حالانکہ ماشاءاللہ میں کتنی بات پیاری کی کہ اگر مولانا حلوہ کھاتا ہے تو جائز ہی کھاتا ہے نا. مجھے کسی دوست نے بتایا تھا کہ کسی نے کہا کہ مولانا حلوہ کھاتے ہیں. تو ہمارے علاقے میں مشہور دکان ہے ایک حلوے کی، اس حلوے کی دکان والے کے جو مالک ہے اس کے نام کے ساتھ لفظ حلوائی لگتا ہے. تو اس نے بولا کہ چلو فلاں حلوائی کی دکان پہ چلتے ہیں. اب وہاں آپ دیکھ کے مجھے بتائیں، یا وہاں دیکھتے ہیں کہ کتنے مطلب مولانا حلوہ کھا رہے ہیں اور کتنے غیر مولانا حلوہ کھا رہے ہیں. یہ تو واقعی غیر مولانا ہی زیادہ ہوتے ہیں حلوہ کھانے والے. ہم سب کچھ کھاوے ہمارا کھاوے اندھا ہوئے، وہ محاورہ ہے نا لوگوں کا. لیکن مولانا بیچارہ خالی ہوا کھائے، حلوہ آپ کھاؤ. کہ واقعی یہ بات تو سمجھنے والی ہے. بڑی زبردست مٹھائیوں کی دکانیں ہیں اور بڑی بیکریاں چل رہی ہوتی ہیں، تو وہاں لائن میں دیکھیں مجھے اس پر آپ بولنے کا موقع دیں. آپ اتنی دیر سے بول ہی تو رہے ہیں. کہاں بول رہے ہیں ادھر، ہم ابھی تو بولے ہی کچھ نہیں ہے. یہ تو اتنا بول رہے ہوتے تبھی تو آپ ہمیں لے کر بیٹھے ہیں. جی فرمائیے. دیکھیں، یہ مجھے بتائیے کہ گھر میں ایک ٹیوٹر رکھا جاتا ہے بچے کو اسکول پڑھانے کے لیے، اس کو جنرلی طور پر کتنی فیس دی جاتی ہے؟ اب تو بہت فیس دیتے ہیں اندازہ دیکھیں. اگر 1-2 گھنٹے کے لیے آتا ہے تو 10,000 سے لے کے 30,000 تک لوگ دے رہے ہیں. اچھا، اسی گھر میں اسی بچے کو قرآن پڑھانے کے لیے ایک مولانا آتا ہے، اس کو کتنی فیس دی جاتی ہے؟ 2-3 ہزار مشکل سے ملتے ہیں. یہ فرق ہم اپنی نسل کے اندر کیوں اتار رہے ہیں کہ دین کا یہ مولانا سستا مل جاتا ہے نا، وہ بڑی مشکل سے ملتے ہیں. ٹیچر بڑی مہنگی تعلیم حاصل کی ہے اس نے. ٹیچر کہتا ہے کہ میری تنخواہ بڑھائیے، تو سر پلیز نہیں بڑھا دیجیے ورنہ میں نہیں آؤں گا. تو 5-10 ہزار روپے تو اس کی بڑھا دی جاتی ہے. مولانا کہتے کہ ذرا وہ 2-2.5 ہزار پورا نہیں ہو رہا، آپ کو پتہ ہے مہنگائی ہو گئی، اگر کچھ بڑھا دیں. تو گھر میں جواب کیا آتا ہے؟ حضرت آپ کو کیا ضرورت ہے؟ اللہ والے. مطلب مولانا کا بچہ بیمار ہو تو ہوا کھا کے صحیح ہو جائے گا، بھوک لگے گا تو مٹی کھا کے بھوک ختم ہو جائے گی. تو ایسا تو نہیں ہے نا. ہم نے جو ایز اے مسلم، میں پوری تمام مسلم کمیونٹی کو میں ایڈریس کر رہا ہوں، ایز اے مسلم جو ہم نے یہ تقسیم کی ہوئی ہے، اور ہم خود اپنے بچوں کو بتا رہے ہیں کہ دنیا کی اہمیت یہ ہے، دین کے تعلق سے ہماری سوچ یہ ہے کہ ہمیں اس کو بدلنا نہیں چاہیے. سوچئے گا ذرا. جی ناظرین، آپ نے دیکھا غلط فہمیاں سلسلہ. میں دعا کرتا ہوں اللہ سے کہ آپ کی غلط